सुप्रीम कोर्ट ने ऑडियो लीक्स कमीशन केस में पीडीएम हुकूमत के अदालती बेंच पर एतराजात मुस्तरद कर दिए। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल की खुशदामन ख्वाजा तारिक रहीम की अहलिया साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के बेटे जस्टिस मज़ाहिर नकवी, आबिद जुबैरी और परवेज इलाही की मुबैना ऑडियो लीक्स पर हुकूमत ने एक इंक्वायरी कमीशन तश्कील दिया था। हुकूमत ने 9 मुबैना ऑडियो लीक्स की तहकीकात के लिए जस्टिस काजी फैज ईसा की सरबराही में ये इंक्वायरी कमीशन तश्कील दिया। सुप्रीम कोर्ट ने 3 जजेस पर हुकूमती एतराज की मुतफरक दरख्वास्त खारिज कर दी। मुल्क भर में आज यौम बहरिया मनाया जा रहा है। पाकिस्तान बहरिया ने खास दिन की मुनासबत से बनने वाली दस्तावेजी फिल्म का प्रोमो भी जारी कर दिया। 8 सितंबर नेवी के शोहदा, गाजियों और कौमी हीरोज की अजीम कुर्बानियों के एतराफ का दिन है। पाक बहरिया ने हमेशा अपनी आबी सरहदों का भरपूर दिफा किया, दुश्मन के नापाक अज़ाइम समंदर बुर्द किए। पूरी कौम अपने शहीदों, गाजियों और मुहाफिजों को सलाम पेश करती है। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की ज़ेर सदारत SIFC की एपिक्स कमेटी का इजलास जारी। स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल एपिक्स कमेटी के इजलास में वज़राए आला, वफाकी वज़रा, अस्करी क़यादत और दीगर हुकाम भी शरीक। इजलास में SIFC के हवाले से उमूर पर मशावरत की जा रही है। SIFC हुकाम इजलास में ताजरों और दीगर स्टेक होल्डर्स से मुलाकातों पर आगाह करेंगे, जबकि इजलास में सरमायाकारी समेत अहम उमूर पर भी फैसले होंगे। साबिक वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा कि नवाज शरीफ को पहले भी जब पार्टी ने कहा वो बेटी का हाथ पकड़कर पाकिस्तान आ गए, इस बार भी मुस्लिम लीग नून की इलेक्शन मुहिम की क़यादत करेंगे। उन्होंने कहा कि चीनी बरामद करने का मौक़िफ़ आसिफ अली जरदारी का था, मगर फैसला पूरी काबीना ने किया। राना सनाउल्लाह ने मजीद कहा कि लोगों के मुआशी मसाइल की वजह IMF से चेयरमैन PTI का मुआहदा है। वो जेल में हो या बाहर हो, नून लीग को फर्क नहीं पड़ता, पंजाब में अक्सरियत हासिल करेंगे। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी के 5 साला ओहदा सदारत की आईनी मुद्दत आज मुकम्मल हो रही है। आरिफ अलवी ने 9 सितंबर 2018 को सदारती मनसब संभाला था। आरिफ अलवी ओहदा सदारत मुकम्मल करने के बाद ऐवान सदर खाली नहीं करेंगे, बल्कि नए सदर के इंतखाब तक सदारती फराइज सर अंजाम देते रहेंगे। पंजाब हुकूमत ने चीनी स्कैंडल में मुलव्वस 13 डीलर्स के नाम FIA को दे दिए। कराची, लाहौर, खुशाब, सरगोदा और दीगर इलाकों के डीलर्स के नाम FIA को दिए गए हैं। महकमा खुराक के ज़राए का कहना है कि चीनी स्कैंडल में मुलव्वस डीलर जरूर पोश हैं। FIA ने चीनी के डीलर्स के खिलाफ कार्रवाई का आगाज कर दिया है। चीनी जखीरा करने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन का सिलसिला भी जारी है। लकी मरवत के इलाके तितरखेल के करीब इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जहां बिजली का करंट लगने से 4 अफराद जाँ बहक हो गए। चारों अफराद बिजली की 11,000 kV लाइन पर काम कर रहे थे कि काम के दौरान ग्रिड स्टेशन से बिजली चालू कर दी गई, जिसके नतीजे में चारों अफराद करंट लगने से मौके पर ही जाँ बहक हो गए। चारों अफराद प्राइवेट टेक्नीशियन बताए जाते हैं। और ICC वर्ल्ड कप ट्रॉफी टूर के दौरान अफगानिस्तान पहुंचा दी गई। अफगानिस्तान में ट्रॉफी को तारीखी मकामात पर नुमाइश के लिए रखा गया। इसे सदियों पुराने तारीखी बाग बाबर और दारुल अमान पैलेस भी ले जाया जाएगा। ट्रॉफी काबुल के करीब वाक़े पहाड़ी इलाके वादी बगमान में भी नुमाइश के लिए रखी गई है।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की, खबरों की तफसीलात एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहें। वेलकम बैक। आपको बताएं कि निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ की जेर सदारत SIFC की एपिक्स कमेटी का इजलास जारी है। स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल एपिक्स कमेटी के इजलास में वज़राए आला, वफाकी वज़रा, अस्करी क़यादत और दीगर हुकाम भी शरीक होंगे। ज़राए का कहना है कि इजलास में SIFC के हवाले से उमूर पर मशावरत की जा रही है। ज़राए के मुताबिक SIFC हुकाम इजलास में ताजरों और दीगर स्टेक होल्डर से मुलाकातों पर आगाह करेंगे, जबकि इजलास में सरमायाकारी समेत अहम उमूर पर भी फैसले मतवक्के हैं। आपको बताएं कि सुप्रीम कोर्ट ने ऑडियो लीक्स कमीशन केस में PDM हुकूमत के अदालती बेंच पर एतराजात मुस्तरद कर दिए हैं। चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदयाल की खुशदामन ख्वाजा तारिक रहीम की अहलिया, साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के बेटे जस्टिस मज़ाहिर नकवी, आबिद जुबैरी और परवेज इलाही की मुबैना ऑडियो लीक्स पर हुकूमत ने एक इंक्वायरी कमीशन तश्कील दिया था। हुकूमत ने 9 मुबैना ऑडियो लीक्स की तहकीकात के लिए जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में ये इंक्वायरी कमीशन भी तश्कील दिया था, जिसमें इस्लामाबाद और बलूचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस शामिल थे। ताहम आबिद जुबैरी ने इस कमीशन को चैलेंज किया, जिस पर अदालत ने चीफ जस्टिस की सरबराही में 5 रुकनी बेंच तश्कील दिया था। इस बेंच में चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल, जस्टिस एजाजुल एहसन, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस हसन अजहर और जस्टिस शाहिद वहीद के नाम शामिल थे। अदालती बेंच ने इस केस की 2 समातें की और ऑडियो लीक्स इंक्वायरी कमीशन को काम करने से रोक दिया था। ताहम साबिका हुकूमत ने मफादात के टकराव पर 3 जजेस की बेंच से अलहदगी के लिए मुतफर्रिक दरख्वास्त भी दायर की थी। हुकूमत की जानिब से बेंच में शामिल जिन 3 जजों पर एतराज उठाया गया, इनमें चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल, जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मुनीब अख्तर के नाम शामिल थे। अदालत ने हुकूमत की जानिब से बेंच पर एतराज की दरख्वास्त पर समाअत के बाद 6 जून को फैसला महफूज किया था, जो 3 माह बाद आज जस्टिस एजाजुल एहसन ने सुनाया है। आपको बताएं कि मुल्क भर में आज यौम बहरिया मनाया जा रहा है। पाकिस्तान बहरिया ने खास दिन की मुनासबत से बनने वाली दस्तावेजी फिल्म का प्रोमो भी जारी कर दिया। 8 सितंबर नेवी के शोहदा, गाजियों और कौमी हीरोज की अजीम कुर्बानियों के एतराफ का दिन है। पाक बहरिया ने हमेशा अपनी आबी सरहदों का भरपूर दिफा किया, दुश्मन के नापाक अजाइम समंदर बुर्द कर दिए। पूरी कौम अपने शहीदों, गाजियों और मुहाफिजों को सलाम पेश करती है। 1965 में भारतीय फौज ने पाकिस्तान पर शबखून मारने की मजमूम कोशिश की और जंग का नया महाज खोला, तो अफवाज पाकिस्तान ने बरी और फिजाई महाजों के साथ साथ बहरी महाज पर भी भारत की 4 गुना बड़ी फौज को धूल चटा दी। 8 सितंबर पाक बहरिया को भी खैराज तहसीन पेश करने का दिन है। भारत ने पाकिस्तान की जानिब मिली आंख से देखा तो पाक फौज ने तमाम महाजों पर मुंह तोड़ जवाब दिया। पाक बहरिया के जंगी बेड़ों ने दुवारकार में चंद मिनट के दौरान 50-50 राउंड्स फायर किए और दुश्मन को संभलने का मौका भी ना दिया। हमलों से रडार स्टेशन मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया और भारतीय फौज को शिकस्त हुई। ऑपरेशन द्वारकार में पाक बहरिया के 7 जंगी जहाजों ने हिस्सा लिया था। आगे बढ़ते हैं। आपको बताएं कि लाहौर हाई कोर्ट ने सानिया जड़ावाला की इंक्वायरी के लिए जुडिशियल कमीशन के कयाम की दरख्वास्त पर चीफ सेक्रेटरी पंजाब को 15 रोज में फैसला करने की हिदायत कर दी। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस साजिद महमूद सेठी ने दरख्वास्त पर समाअत करते हुए सरकारी वकील से सवाल किया कि वाकई पर अभी तक कोई जुडिशियल कमीशन बना है। सरकारी वकील ने जवाब दिया कि अभी तक कोई कमीशन नहीं बनाया गया। अदालत में दरख्वास्त गुजार ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि सानिया जड़ावाला में अक़लियतों के बुनियादी आईनी हुकूक मुतासिर हुए। दरख्वास्त गुजार ने मौक़िफ़ अपनाया कि तहकीकात के लिए इख्तियार किया गया तरीक़ाकार सुस्त रवि का शिकार भी है।
मौजूदा तरीका कार से मसीही कम्युनिटी को इंसाफ की तवक्को नहीं। दरख्वास्त गुजार ने लाहौर हाई कोर्ट से इस्तदा की है कि अदालत इंसाफ के लिए जुडिशल कमीशन की तश्कील का हुक्म दे। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा है कि पाकिस्तान को अफगानिस्तान में दस्तयाब जदीद हथियारों पर तशवीश है। इस्लामाबाद में हफ्तावार ब्रीफिंग के दौरान तर्जुमान दफ्तर खारजा मुमताज जहरा बलूच ने कहा कि पाकिस्तान को अफगानिस्तान में दस्तयाब जदीद हथियारों पर तशवीश है। अफगानिस्तान में ये जदीद हथियार दहशतगर्दों के हाथ लग गए हैं। इन हथियारों से पाकिस्तान और इसके सिक्योरिटी अदारों पर हमले किए जा रहे हैं। तर्जुमान ने कहा कि हम यकीन रखते हैं कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान सरहद अमन की सरहद होनी चाहिए। अगर पाकिस्तान की तरफ से सरहद बंदी की गई है तो इसकी वजह सिक्योरिटी की संगीन सूरत हाल है। हम अफगान हुकूमत से इस मुतल्लिक मुज़ाकरात कर रहे हैं। चित्राल हमले पर तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना था कि चित्राल की सूरत हाल पर अफगान हुक्काम से अपनी तशवीश का इजहार भी किया है। इस सूरत हाल पर होम डिपार्टमेंट और मुतल्लिका अदारे तफसील दे सकते हैं। पाक रूस ताल्लुकात पर तर्जुमान ने कहा कि पाकिस्तान और रूस के दरमियान अहम ताल्लुकात हैं। दोनों ममालिक के दरमियान मुतादिद वफूद का तबादला भी हुआ। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना था कि भारतीय क़यादत पाकिस्तान के बारे में तबसरों की बजाय अपने चैलेंजेस पर तवज्जो दें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अल-कादिर ट्रस्ट केस की रजिस्ट्रेशन के मामले पर चेयरमैन पीटीआई और बुशरा बीबी की दरख्वास्त पर समाअत 18 सितंबर तक मुलतवी कर दी गई है। चेयरमैन पीटीआई और बुशरा बीबी की दरख्वास्त पर समाअत इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने की। अदालत ने फ्रीकैन को जवाब जमा करवाने के लिए 18 सितंबर तक का वक्त दे दिया है। वकील ने अपने दलाइल में कहा कि अप्रैल 2024 में ट्रस्ट की असर-ए-नौ रजिस्ट्रेशन के लिए दरख्वास्त दी। कानून के मुताबिक 90 दिन में रजिस्ट्रेशन के हवाले से फैसला कर दिया जाता है। 90 दिन का अरसा गुजर जाने के बावजूद रजिस्ट्रेशन पर अमल दरामद नहीं किया गया। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि फ्रीकैन को नोटिस जारी करके जवाब तलब कर रहे हैं। दूसरी तरफ का मौक़िफ़ आ जाए तो फिर देख लेते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने केस की आइंदा समाअत 18 सितंबर तक मुलतवी कर दी है। आपको बताएं कि इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने जिस्मानी रिमांड की इस्तदा मुस्तरद करते हुए साबिक वजीर आला पंजाब परवेज इलाही को 14 रोजा जुडिशियल रिमांड पर जेल भेज दिया है। चौधरी परवेज इलाही के खिलाफ जुडिशियल कॉम्प्लेक्स तोड़फोड़ केस की समाअत एटीसी जज अब्दुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन ने की। परवेज इलाही को 2 रोजा जिस्मानी रिमांड मुकम्मल होने पर इंसदाद दहशतगर्दी अदालत इस्लामाबाद में पेश किया गया। उनकी जानिब से वकला सरदार अब्दुल रजाक और अली बुखारी भी पेश हुए। समाअत के आगाज पर पुलिस ने परवेज इलाही के मजीद 10 रोजा जिस्मानी रिमांड की इस्तदा कर दी। वकील अब्दुल रजाक ने अपने दलाइल में कहा कि 2 दिन पहले इस केस में परवेज इलाही का नाम सामने आया। उनके खिलाफ जारी एमपीओ हाई अलर्ट ने हाई कोर्ट ने मुअत्तल कर दिया था। परवेज इलाही के वकील ने कहा यह मुकदमा मार्च में दर्ज हुआ था। परवेज इलाही पीटीआई का हिस्सा नहीं थे, जबकि उन्होंने अप्रैल में तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार की और जून से मेरे मौके केसेस भुगत रहे हैं। वकील सरदार अब्दुल रजाक ने अदालत को बताया कि लाहौर हाई कोर्ट ने परवेज इलाही को किसी भी मुकदमे में गिरफ्तार करने से रोका है। अदालत का हुक्म हर एंगल को कवर करता है। उनका मजीद कहना था कि एमपीओ में गिरफ्तारी से लाहौर हाई कोर्ट ने रोक दिया था। अदालत ने पुलिस को हुक्म दिया परवेज इलाही को घर तक पहुंचाएं और जब पुलिस घर ले जा रही थी तो इस्लामाबाद पुलिस ने इन्हें गिरफ्तार कर लिया। वकील सफाई ने कहा यह इंतहाई मुज़ाहिका खेज किस्म का केस है। जिस बुनियाद पर गिरफ्तार किया गया इसका कोई सबूत भी मौजूद नहीं। 6 माह बाद साबिक वजीर आला को कैसे नामालूम मुकदमे में डाल सकते हैं। अलबत्ता केस में नामजद की जमानतें कंफर्म हो चुकी हैं। परवेज इलाही के वकील सरदार अब्दुल रजाक के दलाइल खत्म होने के बाद बाबर अवान ने दलाइल दिए। वकील बाबर अवान ने मुख्तलिफ कानूनी हवाले देना शुरू करते हुए केस की FIR पढ़ी और कहा कि परवेज इलाही के खिलाफ क्या सबूत है कि ये दहशतगर्द हैं। प्रोसिक्यूशन ने अब तक क्या सबूत दिया। वकील बाबर अवान ने परवेज इलाही को मुकदमे से डिस्चार्ज करने की इस्तदा कर दी है। आगे बढ़ते हैं। आपको बताएं कि साबिक वजीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने कहा कि मुल्क मकरूज और दिवालिया हो चुका है। टैक्स, बिजली और गैस चोरों को दहशतगर्द डिक्लेयर होना चाहिए।
اس سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر اپنے بیان میں مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ آصف نے کہا کہ اس وقت تقریباً 2670 ارب روپے صرف ٹیکس کے مقدمے عدالتوں میں لٹکے ہوئے ہیں۔ ٹیکس، بجلی اور گیس کی چوری ہر سال کئی ہزار روپے کی ہوتی ہے، جس کا بوجھ عام آدمی اٹھاتا ہے۔ سابق وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا کہ ملک مقروض اور دیوالیہ ہے۔ ہر قسم کے ریاستی وسائل کی چوری معاشی دہشت گردی کے زمرے میں آنی چاہیے۔ ٹیکس، بجلی اور گیس وغیرہ کے چوروں کو دہشت گرد ڈکلیئر ہونا چاہیے اور یہ چور اس وقت مراد یافتہ طبقے کا حصہ ہیں۔ مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ آصف کا مزید کہنا تھا کہ جو حکومتی ملازمین چوری کی معاونت کرتے ہیں وہ بھی معاشی دہشت گرد ہیں۔ ان کو عام قوانین کی بجائے دہشت گردی کے قوانین کا سامنا کرنا چاہیے، ورنہ معاشی تباہی خدا نخواستہ ہمارا مقدر بن جائے گی۔ سابق وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے کہا کہ نواز شریف کو پہلے بھی جب پارٹی نے کہا وہ بیٹی کا ہاتھ پکڑ کر پاکستان آ گئے، اس بار بھی مسلم لیگ نون کی الیکشن مہم کی قیادت کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ چینی برآمد کرنے کا موقف آصف علی زرداری کا تھا مگر فیصلہ پوری کابینہ نے کیا۔ رانا ثناء اللہ کا مزید کہنا تھا کہ لوگوں کے معاشی مسائل کی وجہ IMF سے چیئرمین PTI کا معاہدہ ہے، وہ جیل میں ہوں یا باہر ہوں نون لیگ کو کوئی فرق نہیں پڑتا، پنجاب میں اکثریت حاصل کریں گے۔ آپ کو بتائیں کہ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی کے 5 سالہ عہدہ صدارت کی آئینی مدت آج مکمل ہو رہی ہے۔ عارف الوی نے 9 ستمبر 2018 کو صدارتی منصب سنبھالا تھا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ عارف الوی عہدہ صدارت مکمل کرنے کے بعد ایوان صدر خالی نہیں کریں گے بلکہ نئے صدر کے انتخاب تک صدارتی فرائض سر انجام دیتے رہیں گے۔ صدر نے گزشتہ ہفتے بعض اہم مشاورتی میٹنگز کے بعد نئے صدر کے انتخاب تک فرائض ادا کرنے پر اپنی رضامندی بھی ظاہر کی تھی، جبکہ صدر لاہور کا دورہ مکمل کر کے اسلام آباد واپس پہنچ گئے۔ اسلام آباد واپسی سے قبل صدر مملکت عارف الوی نے داتا دربار پر حاضری بھی دی اور خصوصی دعائیں بھی کی۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے عام انتخابات سے متعلق تیاریاں جاری ہیں۔ اس حوالے سے آئندہ عام انتخابات میں نتائج کی وصولی کے لیے الیکشن مینجمنٹ سسٹم تیار کر لیا گیا۔ الیکشن کمیشن نے الیکشن مینجمنٹ سسٹم پر الیکشن عملے کی ٹریننگ کا آغاز کر دیا ہے، جبکہ ٹریننگ کے حوالے سے تمام صوبائی الیکشن کمشنرز کو بھی مراسلے لکھ دیے ہیں۔ الیکشن کمیشن کے مطابق EMS پر آپریٹر کو 14 تا 16 ستمبر تک ٹریننگ دی جائے گی، جبکہ ریجنل، صوبائی اور ضلعی الیکشن کمشنرز کو جولائی میں ٹریننگ دی جا چکی ہے۔ الیکشن کمیشن آئندہ عام انتخابات میں نتائج کی وصولی کے لیے الیکشن مینجمنٹ سسٹم کے استعمال کرے گا۔ آئندہ عام انتخابات جنوری 2024 کے آخری ہفتے میں کرانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، آپ کو بتائیں کہ عدالت عالیہ کے 11 ججز کو بلا سود 36 کروڑ روپے کی قرضے کی منظوری کا فیصلہ لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا گیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ میں درخواست شہری مشکور حسین کی جانب سے درخواست دائر کی گئی۔ درخواست میں چیف سیکرٹری فائنانس سمیت دیگر کو بھی فریق بنایا گیا۔ درخواست گزار کی جانب سے موقف اختیار کیا گیا کہ ججز کو بلا سود قرض فراہم کرنا غیر قانونی اقدام ہے۔ ججز پہلے ہی بے شمار مراعات حاصل کر رہے ہیں، عوام کے ٹیکس کے پیسے کا نگراں حکومت بے دریغ استعمال نہیں کر سکتی۔ درخواست گزار کی جانب سے استدعا کی گئی ہے کہ عدالت عالیہ نگراں حکومت کی جانب سے ججز کو قرضے دینے کی منظوری کا فیصلہ کالعدم قرار دے۔ عدالت ججز کو قرضے دینے کے اقدام کو غیر قانونی قرار دے۔ پٹیشن کے حتمی فیصلے تک ججز کو قرضہ دینے کا اقدام معطل کیا جائے۔ آپ کو بتائیں کہ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن رضا نقوی نے کہا کہ خواندگی حاصل کیے بغیر ہم روشن مستقبل کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتے۔ عالمی یوم خواندگی کے حوالے سے اپنے بیان میں محسن رضا نقوی کا کہنا تھا کہ دین اسلام خواندہ معاشرے پر بہت زیادہ زور دیتا ہے۔ قرآن مجید کی نازل ہونے والی پہلی آیت میں بھی علم حاصل کرنے کی تلقین کی گئی ہے۔ خواندگی افراد کو اپنا معیار زندگی کو بہتر بنانے کا اختیار اور ترقی کرانے کی بے پناہ مواقع فراہم کرتی ہے۔
انہوں نے کہا کہ خواندگی کے عالمی دن پر میں قوم کے بچوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ آپ ہمارا روشن مستقبل ہیں۔ آپ تعلیم حاصل کریں، اساتذہ خواندہ معاشروں کی تشکیل میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ 100% خواندگی حاصل کیے بغیر ہم روشن مستقبل کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتے۔ محسن رضا نقوی کا مزید کہنا تھا کہ تعلیم کے میدان میں پیچھے رہنے والی قوم کبھی ترقی نہیں کر سکتی، اس لیے تعلیم کا فروغ ہماری اولین ترجیح ہے۔ خواندگی ایک عالمی چیلنج ہے جس سے لاکھوں افراد متاثر ہیں۔ تعلیم تک رسائی سب کے لیے آسان بنا کر ہر ایک کے لیے روشن مستقبل بنانا چاہیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا مزید کہنا تھا کہ ایٹمی طاقت بننے کا عزم کیا اور ہم بنیں گے۔ ہم نے عہد کرنا ہوگا کہ ہم 100% خواندگی کی شرح حاصل کریں گے اور یہ عزم اور نئے جذبے کے ساتھ ہی ممکن ہے۔ پنجاب حکومت نے چینی اسکینڈل میں ملوث 13 ڈیلرز کے نام FIA کو دے دیے۔ ذرائع کے مطابق کراچی، لاہور، خوشاب، سرگودا اور دیگر علاقوں کے ڈیلرز کے نام FIA کو دے دیے گئے ہیں۔ محکمہ خوراک کے ذرائع کا کہنا ہے کہ چینی اسکینڈل میں ملوث ڈیلرز روح پوش ہیں۔ FIA نے چینی کے ڈیلرز کے خلاف کارروائی کا آغاز کر دیا ہے۔ چینی ذخیرہ کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ خفیہ اداروں کی اطلاع پر ڈیرہ اسماعیل خان میں کارروائی کے دوران 538 ٹن چینی برآمد کر لی گئی ہے۔ افسوسناک خبر شامل کرتے ہیں لکی مروت سے، جہاں لکی مروت کے علاقے تتر خیل کے قریب انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا، جہاں بجلی کا کرنٹ لگنے سے 4 افراد جاں بحق ہو گئے۔ تفصیلات کے مطابق چاروں افراد بجلی کی 11,000 kV لائن پر کام کر رہے تھے کہ کام کے دوران گرڈ سٹیشن سے بجلی چالو کر دی گئی، جس کے نتیجے میں چاروں افراد کرنٹ لگنے سے موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے۔ چاروں افراد پرائیویٹ ٹیکنیشین بتائے جاتے ہیں جو ایک ٹی لائن بچھا رہے تھے۔ جاں بحق ہونے والوں میں ولی اللہ، عارف اللہ، حضرت علی اور میر احمد شاہ کے نام شامل ہیں۔ امریکی ڈالر آج کاروبار کے آغاز سے ہی انٹر بینک میں مزید سستا ہوا ہے۔ انٹر بینک میں ڈالر 1 روپے 54 پیسے سستا ہونے کے بعد 303 روپے کا ہو گیا ہے۔ ڈالر اپنی انتہائی بلندی سے 4 روپے 10 پیسے نیچے آیا۔ گزشتہ روز کاروبار کے اختتام پر انٹر بینک میں ڈالر 304 روپے 54 پیسے پر بند ہوا تھا۔ ادھر پاکستان سٹاک ایکسچینج میں آج مثبت رجحان دکھائی دے رہا ہے۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج کا 100 انڈیکس 125 پوائنٹس کی کمی کے بعد 45,882 پر آ گیا۔ گزشتہ روز 100 انڈیکس 45,797 پوائنٹس پر بند ہوا تھا۔ ساہیوال کے ضلع کونسل ہال میں بین الاقوامی لٹریسی ڈے کے حوالے سے ایک سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس میں شرکاء سے ڈپٹی کمشنر اکرام الحق نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ تعلیم فراہم کرنا ریاست کی اولین ذمہ داری ہے۔ تعلیم تک رسائی ہر شہری کا بنیادی حق ہے۔ بدقسمتی سے ہمارے ملک میں دوسرے ممالک کی نسبت شرح خواندگی بہت کم ہے، جو کہ ایک لمحہ فکریہ ہے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر لٹریسی شازیہ اقبال نے کہا کہ تعلیم ہی تمام مشکلات کا حل ہے، اس لیے دور دراز کے علاقوں میں جہاں بنیادی تعلیم کی سہولیات کا فقدان ہے، لٹریسی اینڈ نان فارمل ایجوکیشن کے ادارے کے دروازے ان کے لیے کھولے جا رہے ہیں تاکہ تعلیم حاصل کر کے وہ کارآمد شہری بن سکیں۔ تقریب کے اختتام پر نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے ٹیچرز اور بچوں میں تعارفی اسناد بھی تقسیم کی گئی۔ آگے بڑھتے ہیں اور رخ کرتے ہیں ہری پور کا، جہاں نوجوانوں میں تعلیم سے آگاہی دینے کے حوالے سے ایک تقریب منعقد کی گئی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اپنے نمائندے راشد محمود سے، جو اس وقت تقریب میں موجود ہیں۔ جی راشد، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ بالکل، میں اس وقت موجود ہوں ہری پور میں ایک تقریب میں۔ یہ تقریب ایک منفرد تقریب ہے، اس کو اس لیے منعقد کیا گیا ہے کہ جو نوجوان 10 یا 12 جماعتیں پڑھ کے تو آگے نہیں پڑھائی کا سلسلہ جاری نہیں رکھ سکتے ہیں، ان کو کیسے انگیج کیا جائے،
اس وقت میرے ساتھ واد کے کوآرڈینیٹر محمد افسر صاحب موجود ہیں جو انہوں نے تقریب منعقد کی، اس کے حوالے سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ سر اس حوالے سے کچھ آج کا یہ پروگرام جو ہے وہ ہری پور کے نوجوانوں کے لیے ہے، ایسے نوجوان جو زیادہ نہیں پڑھ سکے، تھوڑے بہت پڑھے لکھے ہیں یا پڑھائی بالکل نہیں کر سکے ہیں اور اب انہوں نے اپنی عملی زندگی کا آغاز کرنا ہے، تو ان کو جو ہمارا مقامی حکومتوں کا نظام ہے، ہمارے جو ضلعی محکمے ہیں، ان کے بارے میں معلومات دینا، اویئرنیس دینا۔ اور آپ نے سیاسی سر عمل اور- سوری آپ نے یہ یہاں پہ ایسے لوگ انوائٹ کیے ہیں جس طرح کونسلر وغیرہ ہوتے ہیں یا چیئرمین ہوتے ہیں یا سوشل ورکر جنہوں نے اپنے جن کا تجربہ وہ ان کے ساتھ شیئر کر سکیں؟ جی ہمارے اس پروگرام میں یوتھ کونسلرز اطاعت کے سینئر لوگ بھی ہیں، ینگ یوتھ بھی ہیں اور کونسلرز بھی ہیں، ناظمین بھی ہیں، اور وہ بھی ان کے ساتھ انٹریکشن کریں گے، سماجی ایکٹیوسٹ بھی ہیں، تو ہمیں توقع ہے کہ یہ سارے ایک ڈائلاگ شروع ہو چکا ہے، پہلے سے جاری ہے۔ ویلفیئر ایسوسی ایشن جرید جو ہے وہ آئی ایل انڈیویجول لینڈ اور سی پی ڈی آئی کے تعاون سے گڈ گورننس کے پروجیکٹ کے تحت یہ سرگرمیاں کر رہی ہے۔ اس کے نتیجے میں ہمارے نوجوان ایک ذمہ دار شہری بنیں گے اور نہ صرف اپنے فرائض کی ادائیگی میں بلکہ اپنے حقوق کے اصول کے لیے بھی اچھی جدوجہد کر کے ایک فلاحی معاشرے کی تشکیل میں اپنا کردار ادا کریں گے۔ شکریہ۔ بالکل جی، ان کا یہی کہنا تھا کہ یہ جو ہماری نوجوان نسل ہے، ایک تو بیروزگاری اتنی زیادہ ہے، تو بیروزگاری کی وجہ سے کئی نوجوان مختلف نگیٹو ایکٹیویٹی میں اپنا رجحان کر دیتے ہیں۔ اس رجحان کو ختم کرنے کے لیے ایک عملی زندگی اچھے طریقے سے گزارنے کے لیے انہوں نے ایک بہت اچھا تقریب۔ کارڈیک سینٹر چونیا میں ہسپتال سے سیکیورٹی کیمروں کی طرح ڈاکٹر بھی ڈیوٹی سے غائب ہو گئے ہیں۔ نامعلوم شہریوں نے ہسپتال میں ڈیرے ڈال لیے، فوٹیج کوہ نور نیوز نے حاصل کر لی۔ یہ کیا معاملہ ہے جانتے ہیں، ہمارے ساتھ ہمارے نمائندے ٹیلی فوننگ لائن پر موجود ہیں۔ رانا عرفان حیدر، بتائیے گا یہ کیا معاملہ ہے؟ جی علینا، تحصیل چونیا میں حکومت پنجاب اور محکمہ صحت کی جانب سے تقرریوں اور تبادلوں کے بعد صورتحال بدترین ہو چکی ہے۔ ابھی جو فوٹیج آپ سکرین پر دیکھ رہے ہیں یہ ایک پرائیویٹ شخص ہے اور کارڈک سینٹر چونیا میں مسلسل دیکھا پایا جا رہا ہے۔ ڈاکٹرز ڈیوٹی پر ہوں نہ ہوں یہ آپ کو ہسپتال میں ہی ملے گا۔ اگر اس کی فوٹیج کو بھی دیکھیں تو یہ صاحب یوں آرام فرما رہے ہیں جیسے کوئی ہسپتال نہیں، ماموں کا گھر ہو، اور یہ صاحب کوئی میڈیکل سپریڈنٹ، ڈی ڈی ایچ او یا سی او ہیلتھ قصور ہوں۔ اس صورتحال میں بھی یہ شخص اتنا قصوروار ہو نہ ہو، لیکن ایم ایس محکمہ صحت قصور اور انتظامیہ نے پچھلے چند دنوں میں میڈیا پر رپورٹ ہونے والے واقعات کی کارکردگی کے پول کھول دیے ہیں۔ جی بہت شکریہ رانا عرفان حیدر تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ آپ کو بتائیں کہ صدر گوگیرا اور گرد و نواح میں رات گئے بجلی چوروں کے خلاف کامیاب کارروائیاں جاری ہیں۔ ایس ڈی او راوی سب ڈویژن شاکر حسین اور اس کی ٹیم نے 25 سے زائد بجلی چوروں کے خلاف مقدمات درج کر لیے۔ ایس ڈی او وابدہ شاکر حسین کا کہنا تھا کہ پنجاب پولیس اور محکمہ وابدہ کی جانب سے ساتھ مل کر مشترکہ کارروائیاں کی جا رہی ہیں۔ بجلی چوری اور کنڈا مافیا کے ساتھ کوئی رعایت نہیں برتی جائے گی اور بجلی کا بل ادا نہ کرنے والوں کے خلاف بھی کارروائیاں تیز کر دی گئی ہیں۔ پتوکی میں مشہور صوفی بزرگ حضرت بابا عباس شاہ کے 56ویں عرس کی 5 روزہ تقریبات کا آغاز آج سے کر دیا گیا ہے۔ ملک بھر سے زائرین کی بڑی تعداد کی مزار شریف پر آمد نظر و نیاز کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ سجادہ نشین نے مزار کو غسل دے کر چادر پوشی بھی کی اور چراغاں بھی کیا۔ عرس کی تقریبات ہر سال کی طرح 6 ستمبر سے 10 ستمبر تک جاری رہتی ہیں۔ ملک بھر سے آئے زائرین مختلف انداز میں اپنی اپنی عقیدت کا اظہار کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ میلے میں بلند و بالا، جھولے، چڑیا گھر، سرکس اور موت کے کنویں کا کھیل بھی جاری ہے۔ سیکیورٹی کے لیے پولیس اہلکاروں کی تعیناتی کے ساتھ ساتھ سی سی ٹی وی کیمروں کو بھی نصب کیا گیا ہے۔
آپ کو بتائیں کہ پتوکی میں مشہور صوفی بزرگ حضرت بابا عباس شاہ کے 56ویں عرس کی 5 روزہ تقریبات کا آغاز کر دیا گیا۔ ملک بھر سے آئے زائرین کی بڑی تعداد کی مزار شریف پر آمد، نظر و نیاز کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ سجادہ نشین نے مزار کو غسل دے کر چادر پوشی کی اور چراغاں بھی کیا۔ عرس کی تقریبات ہر سال کی طرح 6 ستمبر سے 10 ستمبر تک جاری رہتی ہیں۔ ملک بھر سے آئے ہوئے زائرین مختلف انداز میں اپنی اپنی عقیدت کا بھی اظہار کرتے ہیں۔ نواز شریف اور شہباز شریف کے خلاف لیسکو وابڈا نے بجلی چوری کا مقدمہ درج کروا دیا۔ ایف آئی آر کے متن میں کہا گیا کہ پہلے بھی ان کے خلاف مقدمات درج ہیں، مگر پولیس ان کو سیاسی اثر و رسوخ کی بنا پر گرفتار نہیں کرتی۔ تھانہ بی ڈویژن میں درج مقدمے کے متن کے مطابق خاندان کے 4 افراد علیحدہ علیحدہ میٹروں پر بجلی چوری کر کے حکومت کو لاکھوں روپے کا نقصان پہنچانے میں ملوث ہیں۔ ایس سی لیسکو جمشید زمان کا کہنا ہے کہ دوران آپریشن نواز، شہباز، شیر شریف اور خرم شریف لیسکو ڈویژن ملازمین کو گالیاں اور سنگین نتائج کی دھمکیاں بھی دیتے رہے۔ تھانہ بی ڈویژن پولیس بجلی چوری کے ملزمان کو پکڑ کر چالان ہی نہیں کرتی۔ ایس سی وابڈا جمشید زمان نے مزید کہا کہ 450 سے زائد بجلی چوروں کے خلاف کارروائی کر کے لاکھوں روپے ڈکٹیشن بل ڈالے گئے ہیں۔ کوئی جتنا مرضی بااثر ہو، اب کسی بھی بجلی چور کو قانون کی گرفت سے نہیں بچایا جا سکتا۔ جو بات کی کہ ہمیں واقعی لوگوں کی طرف سے ہنڈرنس بھی آ رہی ہے، اور وابڈا ملازمین کی الہ آباد میں کافی سارے لوگوں نے وابڈا ملازمین پہ اٹیک کیا، وہ میں آپ کو سنیپس بھی دیتا ہوں۔ تو لوگ جو ہے وہ ابھی تک پروٹیسٹ بھی کر رہے ہیں ہمارے اگینسٹ جو انرجی اسٹیڈر پر پکڑا جاتا ہے، چونکہ لوگوں کو بل دینے کی عادت نہیں ہے، ریموٹ ایریاز ہیں، تو اس نو گو ایریاز تھے، تو اس میں پولیس اور ایڈمنسٹریشن کی وجہ سے کافی زیادہ آپریشن میں تیزی آئی ہے، اور ان کی سپورٹ کی وجہ سے ایزیلی ہم جو ہے آپریٹ کر رہے ہیں۔ تو لوگوں کو، بجلی چوروں کو تقریباً ہر جگہ پہ ہم جو ہیں وہ قابو کر رہے ہیں۔ آخری دم تک ایک بھی بجلی چور نہیں رہنے دینا، ہم نے یہ عزم کیا ہوا ہے، میں نے اور میری ٹیم نے، میرے ایکشنز، میرے ایس ٹی اوز، دن رات ہم محنت کر رہے ہیں۔ پاکستان افسوسناک خبر شامل کرتے ہیں، جہاں قلعہ بھٹیاں مچھلی فارم کے قریب 10 فٹ گہرے پانی میں 2 کمسن بہنیں ڈوب گئی ہیں۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی ریسکیو 1122 کے غوطہ خوروں نے رات کی تاریکی میں آپریشن جاری رکھا۔ آج صبح تک دونوں بچیوں 6 سالہ زینب اور 11 سالہ آمنہ کی لاشیں برآمد کر کے لواحقین کے حوالے کر دی گئی ہیں۔ پولیس کے مطابق بچیاں کیسے ڈوبی، اس حوالے سے تحقیقات کی جا رہی ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں بہاولپور سے، جہاں محکمہ صحت بہاولپور میں بھرتی ہونے والے درجہ چہارم کے ملازمین تنخواہیں نہ ملنے پر سراپا احتجاج ہیں۔ درجہ چہارم کے درجنوں ملازمین نے احمد پر شرکیہ روڈ بلاک کر دی ہے۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ گزشتہ 9 ماہ سے ملازمت کر رہے ہیں، لیکن تنخواہیں نہیں ملی۔ روڈ بلاک ہونے کے باعث ملازمین اور راہگیروں کے درمیان دھکم پیل اور توت تکرار بھی ہوتی رہی۔ کنٹ کوٹ میں بڑھتی ہوئی بدامنی، اغوا برائے تاوان کا سلسلہ نہ رک سکا۔ جمعیت علماء اسلام اور شہریوں کی جانب سے کنٹ کوٹ پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا جا رہا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں وہاں پر موجود اپنے نمائندے جمال الدین چاچڑ سے۔ جی جمال، کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں کندر کوٹ میں۔ کندر کوٹ کشمور ضلع میں اغوا برائے تاوان کا سلسلہ نہ رک سکا۔ جو غوثپور سے مووی ندیم ملک کو اغوا کیا گیا تھا، اس کے بازیابی کے لیے جمعیت علماء اور شہریوں اور اس کے ورثاء کی جانب سے احتجاجی مظاہرہ کیا جا رہا ہے۔ مزید ہمارے ساتھ مظاہرین موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ ان کا کیا کہنا ہے اس حوالے سے۔ جی سر، آپ کا کیا کہنا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمارا جو پورا ضلع ہے کشمور، کندر کوٹ، غوثپور، کندوانی، پٹانی، یہ سارے جو ڈسٹرکٹ میں شہر ہیں وہ بدامنی کا مرکز بن چکے ہیں اور اغوا برائے تاوان کی انڈسٹری بن چکے ہیں۔ پتہ نہیں ہے کہ انتظامیہ کیا کر رہی ہے۔ جمعیت علماء اسلام آج جو ہے وہ سراپا احتجاج ہے۔ کشمیر سے کراچی تک جمعیت علماء اسلام سراپا احتجاج ہے۔ ہمارے شہر کا جو ہے مووی ندیم ملک، اس کو بیچ شہر سے اغوا کیا گیا ہے۔ میں انتظامیہ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ ڈاکو جو ہیں، جو داڑیل ہیں، وہ تو شہر میں آ کے جو ہے وارداتیں کر رہے ہیں۔ آپ تو بڑا دعویٰ کرتے ہیں کہ ہمارا کچے میں آپریشن ہو رہا ہے، آپ تو پکے کے لوگوں کو بھی محفوظ نہیں کر سکتے۔ اگر ان مغویوں کو آپ نے رہا نہیں کروایا، بازیاب نہیں کروایا،
تو जमीयत उलमा इस्लाम कश्मीर से कराची तक सरापा एहतजाज होगी और पूरा जो है सिंध शटर डाउन होगा इंशाल्लाह। कायम करेगा। और हमारे शहर से, मेरे शहर भोजपुर से कल एक बंदा अगवा किया गया है, नदीम मलिक, उनको फौरन रिहा किया जाए, नहीं तो ये पूरा सिंध बंद कर देगा। अजी आपने मुजाहिदीन की बातें सुनी, उनका यही कहना है कि जब तक हमारे कंदकोट कश्मीर जिले के सारे मूवियों गाजी में गुज़श्ता 5 दिनों से मुख्तलिफ इलाकों में बिजली बहाल न होने पर शहरी परेशान हैं। गाजी में शदीद तूफानी आंधी और मूसलाधार बारिश की वजह से दरख्त और बिजली के पोल और तारें टूटने की वजह से मुख्तलिफ इलाकों में गुज़श्ता 5 रोज से बिजली बंद है, जिसके बायस अहले इलाके को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। अवामी और समाजी हलकों ने वाबदा हुकाम से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा किया है। आगे बढ़ते हैं, आपको बताएं कि कोट अद्दू के यूटिलिटी स्टोर्स पर सस्ती अशिया नायाब हो गई हैं। आटा, घी, चीनी की 15 रोज से सप्लाई बंद होने के बायस दूर दराज के इलाकों से आने वाले सार्फिन खाली हाथ घरों को लौटने पर मजबूर हो गए हैं। इसी पर बात करेंगे अपने नुमाइंदे अमीर हमजा से। जी अमीर हमजा, बताइएगा क्या अपडेट है आपके पास? जी बिल्कुल, निगरान हुकूमत भी आवाम को रिलीफ फ्राहम करने में जो है मुकम्मल तौर पे नाकाम दिखाई दे रही है। कोट अद्दू के जो यूटिलिटी स्टोर्स हैं, यहाँ पे जो है सस्ती अशिया जो है वो नायाब हो चुकी हैं। आटा और इसी के साथ साथ चीनी जो है तकरीबन 15 से ज़ायद रोज़ जो है वो हो चुके हैं। यहाँ पे जो है सप्लाई जो है वो बंद है, जिसकी वजह से जो दूर दराज देही इलाकों से जो सार्फिन आ रहे हैं उनको जो है काफ़ी मुश्किलात का जो है सामना करना पड़ रहा है। ना सिर्फ वो यहाँ से जो है खाली लौटने पर मजबूर है, बल्कि वो ओपन मार्केट से जो है महंगे दामों आटा और चीनी जो है वो खरीदने पे मजबूर है। मैं इस वक्त यूटिलिटी स्टोर पे मौजूद हूँ, यहाँ पे जो कुछ शहरी मौजूद है उनसे बात करेंगे। तो मैं दसो क्या गिनन आए हुए, केड़ी शइस्ता मौजूद है, केड़ी से क्या नहीं, कितनी मुश्किल है? मैं चीनी गिनन आया, लेकिन चीनी नहीं मिलती पई, तो ये बहु ज़रूरियात है। इवें ही आटा है, आटा नहीं मिलता पिया, मकसद है सहूलतियाँ नहीं मिलते पिया, बहु मकसद महंगाई है, तो गरीब आदमी कितने बन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी मैं निगरान हुकूमत जो है, जिससे बहुत तवक्कुआत थी लोगों को कि ये आवाम को रिलीफ देगी, तो लेकिन निगरान हुकूमत भी जो है आवाम को रिलीफ देने में नाकाम नज़र आ रही है, क्योंकि यूटिलिटी स्टोर पर तकरीबन 2-3 माह हो गए हैं। आटा चीनी का फुकदान है, जो ओपन मार्केट से चलो कुछ लोगों को रिलीफ मिल जाता है, लेकिन निगरान हुकूमत भी इसमें नाकाम नज़र आती है। दूसरा ये है कि यहाँ जो कोट अद्दू के यूटिलिटी स्टोर के जो डिप्टी डायरेक्टर साहब हैं, हमें लगता है कि वो किसी और को नवाजने के चक्कर में है, कोट अद्दू में उनकी तवज्जो नहीं है। तो मैं डिप्टी जो यूटिलिटी स्टोर्स हैं उन पूरे पाकिस्तान में सप्लाई है, एक वाइड कोट अद्दू है जो कैलम लेकर इसका नहीं है, क्या ये इसको ये दही इलाका है इस वक्त। आगे बढ़ते हैं, आपको बताएं कि राजनपुर थाना सदर की हदूद फतेहपुर में 2 ग्रुपों के दरमियान फायरिंग का सिलसिला। फायरिंग के नतीजे में बाप समेत 2 बेटे जाँ बहक हो गए। पुलिस की भारी नफरी और रेस्क्यू 1122 की टीमें भी मौके पर पहुंच गई। पुलिस ने लाशों को अपनी तहवील में लेकर अस्पताल मुंतकिल कर दिया। पुलिस हुकाम के मुताबिक दोनों ग्रुपों में पुरानी दुश्मनी चल रही थी। मुलजमान की गिरफ्तारी के लिए पुलिस की टीमें छापे मार रही है। हमने वो प्रोपेगेंडा करने वाले, वो किरदार कशी करने वाले को अपना लाहौर के एक्सपो सेंटर में 3 रोजा एथनिक फूड नुमाइश का इनेकाद किया गया है। इस मौके पर इंडस्ट्रियल फूड के स्टॉल शहरियों की तवज्जो का मरकज बन गए। मजीद जानते हैं हमजा अब्बासी की इस रिपोर्ट में। लाहौर एक्सपो सेंटर में सज गया रंगारंग फूड मेला। मटको फूड्स ने कॉर्न स्टार्च, राइस सिरप और स्वीटर्स जैसे नई इकसाम के इंडस्ट्रियल फूड्स के स्टॉल्स लगाए हैं। जी तो फलक बासमती अल्हम्दुलिल्लाह हमारा फ्लैगशिप ब्रांड है। ये राइस, स्पाइसेस, कॉन्डिमेंट्स, सॉल्ट्स इन सबको कवर करता है और नए नए प्रोडक्ट इसमें इनोवेशन हो ही जा रही है। और ये फलक ब्रांड हमारा अल्हम्दुलिल्लाह ओवर 70 कंट्रीज़ पे एक्सपोर्ट होता है और पाकिस्तान में भी इसकी सिग्निफिकेंट प्रेजेंस है अल्हम्दुलिल्लाह। तो हम बासमती राइस के लार्जेस्ट एक्सपोर्टर हैं पाकिस्तान से, और अब हम वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स में भी हमारी कंसिस्टेंटली जर्नी चल रही है। तो जो फलक ब्रांड है वो हमारा डायरेक्ट टू कंज्यूमर ब्रांड है, जो स्टोर्स में अवेलेबल है, आपको मेजर सुपरमार्केट्स में हर जगह मिलेगा। और ये राइस, बासमती, स्पाइसेस,
कॉन्डिमेंट्स, सारे कंज्यूमर प्रोडक्ट्स के फोकस है। मटको फूड्स ने नुमाइश में फलक बासमती के स्टॉल्स भी लगाए हैं। फलक बासमती को पाकिस्तान का सबसे बड़ा राइस एक्सपोर्टर्स का एजाज भी हासिल है। नुमाइश के मुंतजमीन का कहना है कि नुमाइश का मकसद लोगों को इंडस्ट्रियल फूड्स के फवाइद और इसके इस्तेमाल से आगाह करना है। लाहौर के एक्सपो सेंटर में लगा फूड फेस्टिवल 3 रोज तक जारी रहेगा। कैमरामैन शहीन बाबा के साथ हमजा कठपुतली के तौर पे। आपको बताएं कि वासा फूल यूनियन की जानिब से रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मियां हमजा शहबाज शरीफ की सालगिरह की तकरीब मुनक्किद की गई। तकरीब में फूल यूनियन वासा कायदीन और वर्कर्स ने कसीर तादाद में शिरकत की। इस मौके पर फूल यूनियन वासा की जानिब से केक भी काटा गया और उनकी लंबी उम्र के लिए भी खसूसी दुआएं की गई। तकरीब से खिताब में शबीर गुजर ने कहा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून अवामी जमात है। मुस्लिम लीग नून के दौर में हमेशा अवामी मंसूबों पर काम हुआ है। सदर फूल यूनियन सईद अहमद खान, चेयरमैन मिर्जा नदीम, राना सलीम बल्लू, हबीब रहमान और दीगर भी इस तकरीब में मौजूद थे। वो बिल्कुल हरगिज नहीं होने चाहिए थे और उनमें जो भी शख्स मुलव्वस ASP सदर सिद्रा खान की जेर सदारत इजलास हुआ। सदर डिवीजन के SDPO और SHOs की शिरकत हुई। रवां माह की कारकर्दगी का जायजा भी लिया गया। इजलास में नाकिस कारकर्दगी पर SHOs की सरजनिश इजहार वजूद के नोटिस जारी किए गए। ASP ने गदागरों और उनकी सहूलतकारों के खिलाफ टारगेटेड ऑपरेशन करने, हवाई फायरिंग, असलहा के खिलाफ रोजाना की बुनियाद पर सर्च ऑपरेशन करने की भी हिदायत जारी की। उनका कहना था कि SDPOs खुद सर्च ऑपरेशंस की निगरानी करें। मोटरसाइकिल चोरों और मनशियात फरोशों के खिलाफ मुहिम को तेज किया जाए। डकैत गैंग्स, इश्तिहारियों की गिरफ्तारियों को भी हर मुमकिन यकीनी बनाया जाए। आगे बढ़ते हैं, आपको बताएं कि सेंट्रल पुलिस ऑफिस IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की खुली कचहरी। बुजुर्ग और माजूर शहरियों के मसाइल सुनने के लिए खुद चलकर उनके पास पहुंचे। उन्होंने दरख्वास्तों पर फौरी अजाले की हिदायत भी की। IG पंजाब ने शहरियों और पुलिस मुलाजमीन के मसाइल को तरजीही बुनियादों पर हल करने का हुक्म देते हुए कहा कि शहरियों की मुश्किलात के अजाले और इंसाफ की फराहमी के लिए तमाम वसाइल बरूएकार लाएंगे। शहरियों के मसाइल का ग्रास रूट लेवल पर हल यकीनी बनाना मुतल्लिका सुपरवाइजरी अफसरान की जिम्मेदारी है। पुलिस अफसरान खलूस नीयत से शहरियों की मुश्किलात का हर वक्त अजाला यकीनी बनाएं। उन्होंने पुलिस मुलाजमीन की ट्रांसफर पोस्टिंग, वेलफेयर और जजा सजा के बारे में भी खुद दरख्वास्तें सुनी। कीमत 165 रुपए। पेशावर में 50 किलोग्राम चीनी की बोरी। लाहौर में हजरत दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह के उर्स की तकरीबात चहलम जुलजनात जुलूस इख्तिताम पजीर हो गए। एशिया कप के मौके पर भी ट्रैफिक के बेहतरीन इंतजाम देखने में आए, जिस पर CTO लाहौर मुस्तनसर फिरोज ने टीम मुबीन शहीद को शाबाश भी दी। उनका कहना था कि कांस्टेबल से लेकर सीनियर अफसरान तक शहरियों की सहूलियात के लिए सड़कों पर मौजूद रहे। 3 SPs, 10 DSPs, 220 इंस्पेक्टर्स और 2000 से जायद वार्डन्स ने बेहतरीन तरीके से फराइज को अंजाम दिया है। बेहतरीन इकदाम के बायस शहरियों को ट्रैफिक का कोई मसला नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि ट्रैफिक प्लान पर अमल के लिए जायरीन, वज़ादारों और शहरियों के बहुत मशहूर हैं। पाक फौज ने चित्राल में 6 सितंबर को पाक अफगान बॉर्डर पर FC चेक पोस्टों पर हमले का मुंह तोड़ जवाब दिया। दहशतगर्दों को खासा जानी नुकसान उठाना पड़ा। इलाके में हालात मामूली। आपको बताएं कि तमाम डीजल बसों को माहौल दोस्त बसों से तब्दील करने के हवाले से सूबाई वजीर ट्रांसपोर्ट इब्राहिम हसन मुराद की जेर सदारत अहम इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट पंजाब अहमद जावेद काजी, सेक्रेटरी पंजाब ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी फैसल मंगट, सेक्रेटरी रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी खालिद संधू और दीगर अफसरान भी शरीक थे। मजीद अहवाल जानते हैं, हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं हमारे रिपोर्टर आसिम राजा। जी आसिम राजा, बताइएगा क्या अपडेट है आपके पास? जी बिल्कुल, पंजाब भर में चलने वाली तमाम डीजल बसों को माहौल दोस्त इलेक्ट्रिक बसों से तब्दील करने के हवाले से अहम इजलास सूबाई वजीर ट्रांसपोर्ट हसन मुराद की जेर सदारत हुआ है। इजलास में सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट पंजाब अहमद जावेद काजी, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर पंजाब ट्रांसपोर्ट कंपनी फाइक अहमद, दीगर अफसरान और ट्रांसपोर्टर्स ने भी शिरकत की। इब्राहिम हसन मुराद ने कहा कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के ताज़ा अदाद शुमार के मुताबिक माहौलियाती आलूदगी के सबब पाकिस्तान में हर शख्स की उम्र औसतन 4 साल कम होने का अंदाजा है। अगर माहौलियाती आलूदगी पर पूरी तरह काबू पा लिया जाए तो लाहौर में औसतन हर शख्स की उम्र में तकरीबन 8 साल तक का इजाफा हो सकता है।
इजलास में फैसला किया गया है कि बड़ी गाड़ियों के अलावा रिक्शे, लोडर रिक्शे और दीगर लोकल ट्रांसपोर्ट को भी इलेक्ट्रिक गाड़ियों पर तब्दील करना बहुत जरूरी है। माहौल दोस्त बसें जहां माहौलियाती आलूदगी को काबू पाने में मददगार साबित होंगी, वहीं पर डीजल से फ्यूल खर्च भी कम होगा। इब्राहिम हसन मुराद ने कहा कि कोशिश कर रहे हैं कि इलेक्ट्रिक बसों का मंसूबा किसी बैनुल अक़वामी इदारे की ग्रांट से पाया तकमील तक पहुंचाया जाए। जी बहुत शुक्रिया आसिम राजा तफसीलात से आगाह करने के लिए। गैस चोरी की रोकथाम के लिए मजीद इकदाम करने का फैसला कर लिया गया है। MD सुई नॉर्दर्न आमिर तुफैल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि गैस चोरों के खिलाफ भरपूर कार्रवाई की जाएगी। नए घरेलू गैस कनेक्शन गवर्नमेंट की जानिब से बंद किए गए हैं। अहकामात के बगैर कनेक्शन नहीं लगाए जाएंगे। इजलास में सीनियर जनरल मैनेजर जवाद नसीम, कैसर मसूद, जनरल मैनेजर PND फरखवाला भी मौजूद थे। मजीद तफसीलात जानते हैं हमारे रिपोर्टर बासित अली की इस रिपोर्ट में। MD सुई नॉर्दर्न आमिर तुफैल की जानिब से एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया, जिसमें गैस चोरी को कंट्रोल करने के लिए मजीद तेजी लाई जाएगी। हुकूमत की जानिब से गैस चोरी को खत्म करने का फैसला किया गया है। सुई नॉर्दर्न का MD का कहना था, एनर्जी की चोरी से मुल्क की तरक्की पर बहुत असर पड़ता है। आइंदा कोई भी गैस चोरी करता पकड़ा गया, सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी की जानिब से भरपूर कार्रवाई की जाएगी। MD का कहना था कि गैस चोरी को कंट्रोल करते हुए गुज़श्ता 4 सालों में 2019 से 2021 तक 24 बिलियन की गैस बचाई गई है। सुई नॉर्दर्न ने टारगेट से 28% ज्यादा किया, जिस पर 12.5 अरब रुपए की गैस बचाई गई। 2018 में लॉसेस 52 BCF थे, जो कि अब टोटल लॉसेस 18 रह गया है। गैस इंडस्ट्री के हवाले से तमाम इंडस्ट्रियों में साइबर लॉक लगा दिए गए हैं। इंडस्ट्रियल और बल्क कंज्यूमर को माहाना विजिट किया जाता है। अगर घरेलू कंज्यूमर्स की बात की जाए, 75 लाख में 20% घरेलू सार्फिन को सालाना विजिट किया जाता है। MD सुई नॉर्दर्न ने प्रेस कॉन्फ्रेंस से बात करते हुए कहा, गुज़श्ता 3 सालों में 813 मुकदमात दर्ज करवाए गए और मुकदमात को फॉलो भी किया जा रहा है। 3 साल में 86,000 के नेटवर्क से तकरीबन 1 लाख लीकेजेस को रिमूव किया गया। 30 लाख घरेलू कंज्यूमर्स की लीकेज दूर की गई। इसके अलावा हेड ऑफिस की सतह पर टास्क फोर्स टीमें बनाई गई। 3 साल में 361 सुई गैस मुलाजमान के खिलाफ कार्रवाई की गई है। MD का कहना था कि आइंदा भी गैस चोरी में मुलव्वस मुलाजमीन के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाई की जाएगी। गैस की कीमतें खरीद और फरोख्त का गैप बढ़ता जा रहा है। हुकूमत की जानिब से जो घरेलू सार्फिन को सब्सिडी रिलीफ दिया जा रहा था, इसमें 300 अरब रुपया हुकूमत से लेना है, जो आइंदा चंद सालों में रिकवर होगा। इसके अलावा MD सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी आमिर तुफैल का कहना था, हुकूमत की इजाजत होगी तो गैस कनेक्शन पर पाबंदी खत्म होगी, वरना पाबंदी बरकरार। बासित अली की रिपोर्ट आपने मुलाहिजा की। अब आपको बताएं कि सदर ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल्स फेडरेशन काशिफ मिर्जा ने कहा है कि हर पाकिस्तानी बच्चे को मेयारी तालीम हासिल करने का आईनी हक हासिल है। यौम ख्वानदगी पर अपने वीडियो पैगाम में उनका कहना था कि हमारी सिर्फ 56% आबादी ख्वानदा है। 25 मिलियन बच्चे स्कूलों से बाहर हैं। पढ़ना, खाना, सीखना हर एक के लिए एक अहम संगे मील होना चाहिए। हमारी अवलीन तरजीह तालीम होनी चाहिए। 100% ख्वानदगी हासिल करने तक आराम नहीं करना चाहिए। दुनिया में 763 मिलियन बालिग और नौजवान बुनियादी ख्वानदगी की महारतों से महरूम हैं। तरक्की की मौजूदा शरह रही तो 110 मिलियन लड़कियां स्कूल से बाहर रहेंगी। उन्होंने कहा कि अगर हमें 21वीं सदी के चैलेंजेस का मुकाबला करना है तो हमें मेयारी तालीम को तमाम शहरियों तक पहुंचाना होगा। IG पंजाब डॉक्टर मोहम्मद उस्मान अनवर के विजन के मुताबिक CCPO लाहौर बिलाल सदीक कमियाना की ज़ेरे क़यादत कैपिटल सिटी पुलिस ऑफिस लाहौर में शहदाए पुलिस और गाजियों की वेलफेयर का सिलसिला जारी है। CCPO लाहौर बिलाल सदीक कमियाना का कहना है कि हम अपने शहदा के अहले खाना के शाना बशाना खड़े हैं। शहरियों की जानो माल की हिफाजत के दौरान जख्मी होने वाले गाजी महकमा पुलिस का असासा है। CPO बिलाल सदीक कमियाना की हिदायत पर SSP एडमिन आतिफ नजीर ने शहदा की फैमिलीज को घरों के मलकियती कागजात पेश किए। हेड कांस्टेबल मोहम्मद इमरान और कांस्टेबल मोहम्मद रमजान के अहले खाना को घरों के मलकियती कागजात भी दिए गए। SSP पुलिस गाजियों की खिदमत के एतराफ में उनमें माली इमदाद के चेक्स भी तकसीम किए गए।
وہی مباحثہ کرتے ہیں ہم اپنے پروگرام میں جس کا نام ہے جھوٹ سچ. دیکھیے ہر ہفتہ اور اتوار شام 5:30 بجے PTV نیوز پر. گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان نے کہا کہ آج کا دن منانے کا مقصد تعلیم کی اہمیت اجاگر کرنا ہے. تعلیم حاصل کرنا ہر بچے کا بنیادی حق ہے. گورنر کا کہنا تھا کہ ملک میں خواندگی کی شرح میں اضافہ ہوگا تو ملک ترقی کرے گا. ان کا کہنا تھا کہ 2018 تک آؤٹ آف اسکول چلڈرن کی تعداد میں بتدریج کمی آئی تھی، لیکن بدقسمتی سے 2018 کے بعد آؤٹ This is the Asia Cup, the tournament that will have you on the edge of your seats. Don't miss it. ویلکم بیک. آپ کو بتائیں کہ گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان نے کہا ہے کہ آج کا دن منانے کا مقصد تعلیم کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے. تعلیم حاصل کرنا ہر بچے کا بنیادی حق ہے. گورنر کا کہنا تھا کہ ملک میں خواندگی کی شرح میں اضافہ ہوگا تو ملک ترقی کرے گا. ان کا کہنا تھا کہ 2018 تک آؤٹ آف اسکول چلڈرن کی تعداد میں بتدریج کمی آئی تھی، لیکن بدقسمتی سے 2018 کے بعد آؤٹ آف اسکول چلڈرن کی تعداد میں اضافہ ہوا ہے. حال ہی میں گورنر ہاؤس میں لٹریٹ چولستان پروجیکٹ فیز 2 کا افتتاح کیا گیا ہے. گورنر پنجاب کا کہنا ہے کہ اس پروجیکٹ کے تحت پیف پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے ذریعے چولستان کے پسماندہ اور دور دراز علاقوں میں بچوں کو زیور تعلیم سے آراستہ کیا جائے گا. خواندگی کا ہدف حاصل کرنے کے بغیر ملک ترقی نہیں کر سکتا. حکومت کے ساتھ معاشرے کے ہر فرد کو خواندگی کی شرح میں اضافے کے لیے اپنا کردار ادا کرنا ہے. آپ کو بتائیں کہ معیاری گوشت کی فراہمی صوبہ بھر میں میٹ شاپس کی چیکنگ مہم شروع کر دی گئی ہے. پنجاب بھر میں 2254 میٹ شاپس کی چیکنگ کی گئی. ایک کی پروڈکشن کو بند کر دیا گیا. بھاری جرمانوں کے ساتھ ساتھ کاروبار بھی بند اور اصلاحی نوٹس بھی دے دیے گئے ہیں. مزید جانتے ہیں عثمان مغل کی اس رپورٹ میں. معیاری گوشت کی فراہمی صوبہ بھر میں میٹ شاپ کی چیکنگ کا آغاز کر دیا گیا. پنجاب بھر میں 2294 میٹ شاپ کی چیکنگ کی گئی. ایک کی پروڈکشن کو بند کر دیا گیا. 327 کو جرمانے عائد کیے گئے. 312 کلو ناقص غیر معیاری گوشت کو طلب کر دیا گیا. 1784 گوشت کی دکانوں کو مزید بہتر کے لیے اصلاحی نوٹس بھی جاری کیے گئے. لاہور ڈویژن میں 551، فیصلہ آباد میں 445، گجرانوالہ میں 267، ساہیوال میں 201، راولپنڈی 137، سرگودا 244، بہاولپور 168، ڈی خاں 188 اور ملتان ڈویژن میں 193 شاپ کی چیکنگ کی گئی. زائد المیعاد گوشت کی موجودگی پر میٹ شاپ کو اصلاح تک بند کیا گیا. صفائی کے ناقص انتظامات پر 327 میٹ شاپ کو بھاری جرمانے عائد کیے گئے. سالانہ چیکنگ شیڈول کے علاوہ میٹ شاپ مذبح خانوں سرپرائز چیکنگ مسلسل جاری رہے گی. ناقص غیر معیاری گوشت کا استعمال ہیپاٹائٹس جیسی موذی امراض کا سبب بنتا ہے. صوبہ بھر میں صحت دشمن عناصر کو خوراک کاروبار کرنے. لاہور میں اینٹی اسموک اسکواڈ کی دھواں چھوڑنے والی فیکٹریوں کے خلاف کارروائیاں مزید تیز کر دی گئی ہیں. 1 اگست سے اب تک 724 یونٹ کو چیک کیا گیا، جس میں سے 74 افراد کے خلاف FIR کا اندراج بھی ہوا ہے اور 25 کو گرفتار کروا دیا گیا. 40 ملین کے جرمانے بھی کیے گئے. مزید جانتے ہیں عثمان مغل کی اس رپورٹ میں. لاہور میں اینٹی اسموک اسکواڈ کی دھواں چھوڑنے والی فیکٹریوں کے خلاف کارروائیاں مزید تیز کر دی گئی. ڈپٹی ڈائریکٹر لاہور محمد ناظم ایاز عالم محکمہ ماحولیات کی ہدایت پر زہریلے دھوئیں کا سبب بننے والی فیکٹریوں کے خلاف سخت کارروائیاں کی جا رہی ہیں. لاہور کے مختلف علاقوں میں آلودگی اور اسموک کا باعث بننے والے صنعتی یونٹ کے خلاف عثمان حفیظ، ساجد علی، رانا محمد حسنین، شہزادہ خرم، وسیم لودھی، شبیر الرحمان اور کیسر علی نے سخت ایکشن کیا. محکمہ تحفظ ماحولیات لاہور آفس نے 1 اگست سے اب تک 724 صنعتی یونٹ کو چیک کیا. آلودگی پھیلانے والے 265 یونٹ کو نوٹس جاری کیے. 208 یونٹ کو سیل کر دیا گیا. 76 افراد کے خلاف مقدمات درج کیے گئے. 25 گرفتار ہوئے اور 48 لاکھ ملین جرمانے بھی کیے گئے. ناظم ایاز عالم کی ہدایت پر لاہور میں انسداد اسموک اسکواڈ فیکٹریوں کی سخت مانیٹرنگ کر رہے ہیں. ذمہ داریوں کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے.
आगे बढ़ें, आपको बताएं कि लाहौर समेत पूरी डिवीजन में बिजली चोरी के खिलाफ सख्त तरीन ऑपरेशन शुरू करने का फैसला। कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली रंधावा की जेर सदारत बिजली चोरी के खिलाफ एक्शन प्लान के हवाले से अहम इजलास मुनक्किद हुआ है, जिसमें डीसी लाहौर राफिया हैदर, सीईओ लेस्को शाहिद हैदर, एडिशनल कमिश्नर कोऑर्डिनेशन अब्दुल सलाम आरिफ, एडिशनल कमिश्नर इज्तिमालात हामिद मलही, एडिशनल कमिश्नर रेवेन्यू उस्मान गनी, चीफ इंजीनियर लेस्को एजाज अहमद ने भी शिरकत की है। डीसीज और डीपीओज ने बजरिया वीडियो लिंक शिरकत की। लेस्को के नादहिंदगान से रिकवरी के लिए रेवेन्यू ऑफिसरान को तहसीलदार रिकवरी के इजाफी इख्तियारात देने का भी फैसला किया गया है। कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली रंधावा का कहना था कि बिजली चोरी और नादहिंदगान के खिलाफ इस्तगासों पर FIR फौरी तौर पर दर्ज होंगी। लेस्को की नादहिंदा 22 सब डिविजन और 830 फीडर्स में किसी को रियायत नहीं मिलेगी। नादहिंदा व बिजली चोरी वाले इलाकों, देहातों और तहसीलों में मसाजिद से कनेक्शन के हवाले से भी ऐलानात कराए जाएंगे। पहले मरहले में बड़े मगरमच्छों को पकड़ा जाएगा, किसी फर्द को रियायत नहीं मिलेगी। DGPHA लाहौर मोहम्मद ताहिर वट्टू का शहर की मुख्तलिफ शाहराहों और ग्रीन बेल्ट्स का दौरा। DGPHA ने गुलबर्ग मेन मार्केट, लिबर्टी गोल चक्कर, हुसैन चौक, मिनी मार्केट, जहूर इलाही रोड, जेल रोड और फिरोजपुर रोड के मुख्तलिफ मकामात का दौरा किया। DGPHA ने शाहराहों पर हॉर्टिकल्चर के काम, सफाई सुथराई और ग्रीन बेल्ट्स पर नए फूलों के बेड्स की तैयारी का खुद जायजा लिया। मोहम्मद ताहिर वट्टू ने जहूर इलाही रोड पर FCC पार्क में सफाई, हॉर्टिकल्चर के काम और शहरी सहूलियात का खुद जायजा लिया। DGPHA के FCC पार्क में और इसके इतराफ में ग्रीन बेल्ट्स की निगहदाश्त और पार्क में शहरी सहूलियात को भी मजीद बेहतर बनाने के अहकाम जारी किए गए हैं। DGPHA ने अफसरान को सफाई सुथराई और हॉर्टिकल्चर के काम में कोताही ना बर्दाश्त करने का इंदिया भी दिया है। पाकिस्तान में अगर बात की जाए शायरी की, तो बहुत से अजीम शौरा ने दुनिया में अपना नाम कमाया है, पाकिस्तान का नाम भी रोशन किया है। इसी हवाले से भक्खर से ताल्लुक रखने वाले मोहम्मद वसीम ने भी अपनी सुरीली आवाज में सबको हैरान कर दिया है। मजीद जानते हैं उस्मान मुगल से, जो इस वक्त मोहम्मद वसीम के हमरा मौजूद हैं। जी उस्मान। जी, बकर से तशरीफ़ लाए हुए एक ऐसे अजीम शायर हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे जानते हैं कि इनका नाम क्या है और आज ये हमें कौन से अशार सुनाएंगे, वो भी इनसे जानते हैं। अच्छा बताइएगा, आपका नाम क्या है जी? दामन अंसारी, क्लोरकोट ज़िला बकर से। दामन अंसारी साहब, आज आप आवाम को भी स्पेशली कौन से अशार सुनाएंगे? ये तराना अंसारी के उन्वान से मकसद एक तराना तैयार किया है मैंने। है सबकी आन अंसारी, सरापा शान अंसारी, है सबकी आन अंसारी, सरापा शान अंसारी। ये सहरा में उतरते हैं, चट्टानों से गुजरते हैं, ये दम चाहत का भरते हैं, दिलों पर राज करते हैं। सरे मैदान अंसारी, सरापा शान अंसारी, सरे मैदान अंसारी, सरापा शान अंसारी। बहारों में नज़ारों में, ये खुशबू की कितारों में, जहाँ के गम गुसारों में, नबी के जानिसारों में, हुए कुर्बान अंसारी, सरापा शान अंसारी, हुए कुर्बान अंसारी, सरापा शान अंसारी। हमारे साथ जो एक अजीम शायर थे, आज उन्होंने आपको अशार सुना के यकीनन आपको लुत्फ़अंदोज़ भी हुए होंगे, और इस तरह अगर पाकिस्तान में टैलेंट की बात की जाए तो वो बेशुमार है। जी
عثمان مغل کی رپورٹ آپ نے دیکھی. آگے بڑھتے ہیں. آپ کو بتائیں کہ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن عمران کشور کی زیر صدارت تبدیلی تفتیش بورڈ کا انعقاد کر دیا گیا ہے. تبدیلی تفتیش سیکنڈ بورڈ میں ایس پی سی آر اور ڈی ایس پی لیگل سمیت دیگر افسران نے بھی شرکت کی. سیکنڈ تبدیلی تفتیش بورڈ میں قتل، اقدام قتل، زیادتی جائیداد اور چیک ڈس آنر کے 14 مقدمات زیر بحث آئے. بورڈ میں افسران نے دونوں فریقین کو سننے کے بعد تبدیلی تفتیش سے متعلق موقع پر ہی احکامات جاری کیے. تبدیلی تفتیش بورڈ میں تفتیشی افسران اور فریقین نے اپنے اپنے موقف سے افسران کو بھی آگاہ کر دیا. چند مقدمات میں ناقص تفتیش ثابت ہونے پر تفتیشی افسران کو شو کاز نوٹس بھی جاری ہوا. سیکنڈ تبدیلی تفتیش بورڈ کا انعقاد انویسٹیگیشن ہیڈ کوارٹرز میں ہر جمعرات کو کیا جاتا ہے. ڈی آئی جی انویسٹیگیشن عمران کشور نے کہا کہ دوران تفتیش میرٹ پر سمجھوتا کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا. شہریوں کی دادرسی اور میرٹ پر انصاف کی بروقت کو فراہمی کو یقینی بنایا جائے گا. صوبائی دارالحکومت میں سرکاری ریکارڈ پر پرائیویٹ منشیوں کی تعیناتی کے خوفناک نتائج سامنے آ گئے ہیں. ضلع لاہور میں شہریوں کی جائیدادوں کا ریکارڈ غیر محفوظ ہو گیا. مزید احوال جانتے ہیں ہمارے رپورٹر محمد ثاقب بٹ سے، جو اس وقت ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں. جی ثاقب بٹ، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، صوبائی دارالحکومت میں سرکاری ریکارڈ پر پرائیویٹ منشیوں کی تعیناتی کے خوفناک نتائج سامنے آ گئے. ضلع لاہور میں عوام الناس کی جائیدادیں کا ریکارڈ غیر محفوظ ہو گیا. تحصیل سٹی کے پٹوار سرکل نیاز بیگ میں پرائیویٹ منشیوں نے 50 سے زائد خارج شدہ انتقالات کی نئی جعلی اور بوگس جلد تیار کر لی. شوکت خانم کے گرد نواح ہاؤسنگ سکیموں کا بیش قیمتی رقبہ اور لینڈ کمیشن کی اراضی ہتھیانے کے لیے مافیا سرگرم ہو گیا. نیاز بیگ کے پٹواری خادم حسین، منشی اشراف، منشی عدنان نے 50 انتقالات کی جلد تیار کر دی جعلی. آفس کانگو میں تانیات پٹواری خاور عزیز چیمہ اور اس کے منشی عرفان عرف چھما نے جعلی انتقالات کے بوکس پرت سرکار انتقال مرتب کر کے ریکارڈ میں رکھوا دیے. انتقال نمبر 56,980 سے لے کر 57,029 تک کے انتقالات کے صفحات منشی اشراف اور منشی عدنان کی معاونت سے تیار ہوئے. ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو عدنان رشید نے اربوں روپے مالیت کی جعل سازی اور اس کے ماسٹر مائنڈ کا سراغ لگا لیا. ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو نے پٹواری خادم حسین، پٹواری خاور عزیز چیمہ، منشی اشراف، منشی عدنان اور منشی عرفان عرف چھما کے خلاف قانونی کارروائی کے لیے شکنجہ کس لیا. جعل سازوں کے خلاف مقدمے کے اندراج اور ان کی گرفتاری کے لیے ڈی جی اینٹی کرپشن پنجاب سہیل ظفر چٹھا کو ریفرنس ارسال بھی کر دیا گیا. جی بہت شکریہ ثاقب بٹ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. اور نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں کوہ نور نیوز.